बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये सेनेट की जो करारदाद है, जो कि 14 सेनेटर्स ने इत्तफाक राय से, जो तो नहीं लेकिन बाय मेजॉरिटी कहते हैं कि एक करारदाद मंजूर की है कि इलेक्शंस को मौखर कराए जाएं। ये न सिर्फ तौहीन सुप्रीम कोर्ट है, अदालत है, क्योंकि आर्टिकल 190 में सुप्रीम कोर्ट ने जब ये वाज़ेह तौर पर कह दिया कि 8 फरवरी को होगा, और ये पत्थर पर लकीर है, और फिर दोबारा जब लाहौर हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर किया था जिसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में आई थी, तो उसमें न सिर्फ उन्होंने उस हुक्म को मुअत्तल कर दिया था, बल्कि वकील को भी एक तौहीन अदालत का नोटिस दिया था कि किसी कीमत पर हम इलेक्शन, जनरल इलेक्शंस में ताख़ीर को बर्दाश्त नहीं करेंगे और आइन से मावरा कोई कदम नहीं होने देंगे। तो ये सेनेट ऑफ पाकिस्तान, जिसमें कोरम भी पूरा नहीं था, और इसके बावजूद वो करारदाद को कसरत राय से जो मंजूर किया गया, वॉइस उससे, वो मैं समझता हूँ न सिर्फ तौहीन आइन है बल्कि तौहीन अदालत उज़्मा है, और इसका भी सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए कि अगर वहाँ वकील को नोटिस मिल सकता है तौहीन अदालत का कि क्यों कर आपने ये दरख्वास्त दी जो इल्तवा का बायस बन सकती है, तो यहाँ तो एक बराह रास्त करारदाद पेश करके उसको मंजूर किया गया कि इलेक्शन को मौखर किया जाए, जबकि ये आइन जिस चीज़ का मुतकाजी था और सुप्रीम कोर्ट का जो बड़ा वाज़ेह दो टोक फैसला था, ये उसकी भी तज़हीक और तौहीन है। सो हमारी पार्टी का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है, किसी कीमत पर भी इलेक्शंस को मौखर नहीं होना चाहिए, मज़ीद इल्तबा का शिकार नहीं होना चाहिए। 8 फरवरी जो एक यकीनन तारीख दी गई है, उसमें फिर बेयकीनी की कैफियत ना उजागर की जाए और फिर एक सरासीमगी और कन्फ्यूजन को जन्म देने के मुतरादिफ है जो जिससे एतराज़ किया जाए, बल्कि तमाम जो इदारे हैं वो तन मन धन से इलेक्शन के शफाफ और बर वक्त इनकाद की तरफ तमाम अमल जो है उस पर करें। दूसरा ये देखिएगा कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था लेवल प्लेइंग फील्ड दीजिएगा। अब लेवल प्लेइंग फील्ड आपके सामने है कि पीटीआई के जितने कारकुनों के, जितने हमारे उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए थे मैसिव स्केल पर, और उसका नतीजा ये है कि जितने भी ट्रिब्यूनल ने फैसले किए हैं, आपने देखा कि बेशतर वो फैसले जो है कागजात नामजदगी की मनसूखी के, तनसीख के, उनको मुस्तरद करके कागजात नामजदगी मंजूर किए गए हैं। इससे भी ये बात वाज़ेह हो जाती है कि केयर टेकर गवर्नमेंट, चाहे वफाकी हो, चाहे सूबाई हो, और चाहे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, जो कि पुलिस की सरबराह होते हैं मुख्तलिफ सूबों में और इस्लामाबाद में, या वो जो है चीफ सेक्रेटरीज हों जो भी मुख्तलिफ सूबों और मरकज़ में हैं, उन्होंने किस कदर इस मामले में जो है इलेक्शन कमीशन की भी तज़हीक की, जो अहकामात इलेक्शन कमीशन ने जारी किए थे, और सुप्रीम कोर्ट की जो वाज़ेह हिदायत थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड दें, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 218 और 220 के तहत अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करते हुए ये यकीनी बनाए कि तमाम एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इसकी किसी किस्म की मुदाखलत ना करे। और हमने जो सुप्रीम कोर्ट में दायर कर रखी है, जो सोमवार को लगी है, जिसमें इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब लाहौर को और चीफ सेक्रेटरी जो है पंजाब, हुकूमत पंजाब, उनको, और एडवोकेट जनरल को पंजाब को जो नोटिस दिया गया है सोमवार के लिए, हमारा ये मुतालबा है कि इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और चीफ सेक्रेटरी दोनों को मुअत्तल भी किया जाए और उनको फौरन वहाँ से, पंजाब से जो है निकाला जाए, क्योंकि जो पंजाब में उन्होंने 20 से लेकर 30 तारीख तक और उसके बाद भी अपीलों की समाअत तक, आज तक जो तसलसल
اور تواتر کے ساتھ جو ہمارے امیدواران اور ان کے سپورٹرز ہیں یا ان کے جو ہے پرپوزرز ہیں یا جو سیکنڈرز ہیں یا ان کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں، جس انداز سے ان کو رف اپ کیا گیا، جس انداز سے ان کو اغوا کیا گیا، جس انداز سے ان کے کاغذ پھاڑے گئے، جس انداز سے ان کے خلاف کیسز درج کیے گئے اور ان کو پابا سلاسل کیا گیا، اور وکلاء تک جو ان کے ساتھ گئے تھے ان کے ساتھ بھی نہ صرف بدتمیزی کی بلکہ ان کو بھی محبوس کیا گیا، اور باروں نے پھر مل کر ان کو مخلصی دلائی، حتیٰ کہ خرم لطیف کھوسا جو خود این اے 127 کے جو امیدوار تھے اور جن کے پیروی کر رہے تھے، ان کے دفتر سے انہیں گرفتار کیا گیا 31 کو، اور یکم کو عدالت عالیہ میں جب ساری بار پیش ہوئی تو لاہور ہائی کورٹ نے ایک دو ٹوک فیصلہ دیا کہ وکلاء پر اگر اس طرح سے دوبارہ کیا گیا حرکت، نہ صرف انہوں نے وہ قواش کر دی کارروائی بلکہ ہتھکڑیاں جو عدالت میں لگائی گئی تھیں وہ کھلوائی گئیں اور انہیں جو ہے آزاد کیا گیا، اور اس مقدمے کو بھی بدنیتی پر مبنی قرار دیتے ہوئے غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دے کر کالعدم قرار دیا، اور انہوں نے کہا جج صاحب نے کہ اگر وکیل کو اس طرح سے دوبارہ میرے پاس آئی کوئی شکایت ہراساں کی تو پھر یہ ایس ایچ او یا پولیس آفیسر جو بھی ہے وہ پھر اس کا ذمہ دار ہوگا۔ تو اس طریقے سے ہمیں جو ہے وکلاء کے انہوں نے چیمبر تک نہ چھوڑے اور وکلاء کو بھی انہوں نے ہراساں کیا، تو اس کی براہ راست ذمہ داری کیئر ٹیکر حکومت پر آتی ہے، اس کی انسپیکٹر جنرل پولیس پر آتی ہے جس کی پولیس جو مس یوز کی ہے اپنی اتھارٹیز، اور چیف سیکرٹری پر اس لیے آتی ہے کیونکہ یہ جتنے ریٹرننگ آفیسرز ہیں یہ ڈپٹی کمشنر ہو یا اے ڈی سی ہو یا اے ڈی سی جی ہو یا اسسٹنٹ کمشنر ہو، یہ سارے ایڈمنسٹریٹو مشینری میں چیف سیکرٹری اور صوبائی حکومت کے تابع آتے ہیں، اور پھر اگر الیکشن کمیشن کہے کہ جی یہ شفاف الیکشنز ہو رہے ہیں تو پھر شفافیت تو یہیں سے ٹپکتی ہے کہ انہوں نے ہمارا نشان تک چھین لیا الیکشن کمیشن نے، اور نشان چھیننے کا مطلب یہ ہوتا ہے پارٹی کو پریکٹیکلی ڈسبینڈ کرنے کے مترادف ہے۔ یہ مولانا مودودی کے کیس میں سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا، یہ شہید بے نظیر بھٹو کے کیس میں 1988 سپریم کورٹ میں یہ بات انہوں نے مندرج کی کہ سمبل کی، الیکشن سمبل کی کیا اہمیت اور کیا افادیت ہوتی ہے، اور کتنی جو ہے اس علاقے میں جہاں 50-60% جو ہے ناخواندگی ہے وہاں سمبل کا مطلب ہے کہ اس کو ووٹ کا حق سے محروم کرنا ہے ووٹرز کو بھی، تو اس لیے یہ نہ تو الیکشن کمیشن کوئی لیول پلینگ فیلڈ کی فراہم کر رہا ہے اور نہ ہی حکومتیں جو ہے کیئر ٹیکرز اور ان کے جو ہے نیچے سے کارندے جو آئی جی یا چیف سیکرٹریز ہیں وہ فراہم کر رہے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ توقع کرتے ہیں کہ اس چیز کا جو ہے نہ صرف عوام اس کا جو ہے خود محاصرہ کرے گی بلکہ عوام انشاءاللہ 8 فروری کو اپنے محبوب قائد جو ہے عمران خان کے امیدواروں کو میسو طریقے سے کامیابی سے ہمکنار کرے گی، تاکہ یہ جو اس طرح کے ہتھ کنڈے جو استعمال کیے جا رہے ہیں ان کا کلا کما کیا جا سکے۔